अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स और लिसनर्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नावल पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया। नावल शिद्दत जुनून किस्त नंबर 66। आई एम सॉरी बाबा, आई एम रियली सॉरी। ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ है। मैं इस इंसान को ढूंढ रही थी अपने किरदार की गवाही देने के लिए, और वो इंसान मेरे ही किरदार को दागदार कर गया। मैं आपकी गुनहगार हूँ। आप आज यहाँ मेरी वजह से हैं। शायद ये तकलीफ़ मेरी कभी कम नहीं होगी। आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि मैं कितनी तकलीफ़ में आऊँ। आपको इस हालत में देखकर काश काश मैं आपके लिए कुछ कर पाती। काश काश मैं ये सब कुछ ठीक कर पाती। लेकिन बाबा, मैं आपसे वादा करती हूँ, मैं अब आपका दिल कभी नहीं दिखाऊंगी। प्लीज़ उठ जाएं, सिर्फ एक दफ़ा उठ जाएं, अपनी बेटी की बात मान लें बाबा। वो इनके पास बैठी आंसू बहा रही थी, जबकि बाबा को दुनिया जहान का कोई होश नहीं था। जब आहिस्ता से दरवाज़ा खोलकर वो अंदर दाखिल हुआ। एक गुड न्यूज़ है, तुम्हारे बाबा की हालत अब पहले से काफ़ी बेहतर है। वो बहुत अच्छे से रिस्पॉन्स कर रहे हैं। डॉक्टर कह रहा है कि हमारे घर पर भी उनका अच्छा इलाज हो सकता है, इसलिए अब उन्हें इस हॉस्पिटल के टेंशन ज़्यादा माहौल में रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम तकरीबन अगले 1 डेढ़ हफ्ते में इन्हें घर पर शिफ्ट कर देंगे। वो अंदर दाखिल होते हुए उसे बता रहा था, जबकि उसने बस एक नज़र उसे देखा और फिर मुस्कुराकर अपने बाबा को देखा था। हाँ, मैं अपने बाबा का ख्याल रखूंगी। मैं खुद उनके पास रहूंगी। मुझे किसी पर यकीन नहीं है। वो एक नज़र उसे देखते हुए बोली, तो उसने जवाब में कुछ नहीं कहा था। हाँ, वो इसका एतबार नहीं जीत सका था। ये थी उसकी मोहब्बत कि वो इसे छोड़कर उन दोगले रिश्तों पर यकीन कर रही थी, जो सिर्फ अपने मतलब के लिए उसे इस्तेमाल कर रहे थे। अपना ख्याल तुम रखती नहीं हो और वकालत करनी है तुमने। इसके आते ही वो पता नहीं क्या खा रही थी, जिसे छोड़कर वो वॉशरूम की तरफ भागी थी। वो अपना लैपटॉप और फाइल्स एक तरफ फेंकता उसके पीछे ही क्या था। वकालत और उबकाइयों का क्या ताल्लुक है, ये बताएं मुझे। वो कुली करते उसकी तरफ देखती पूछने लगी। मुझे नहीं पता क्या ताल्लुक है, मुझे बस ये पता है कि तुम बिल्कुल ठीक नहीं हो, और ये जो हरकतें तुम कर रही हो ना, इससे तुम ठीक रह भी नहीं सकोगी। मैं तुम्हें कह रहा हूँ कि टेंशन परेशानियाँ सब छोड़कर सिर्फ और सिर्फ खुद पर फोकस करो। लेकिन मजाल है जो तुम मेरी किसी बात को सुन लो। वो इसे सहारा देता कमरे में लाते हुए पानी का गिलास उसके लबों से लगा गया था। ज़ारान, इससे ज़्यादा मैं अपना ख्याल नहीं रख सकती। अब क्या करूँ आप बताएं। टाइम से उठती हूँ, टाइम पे जागती हूँ, हेल्दी खाना खाती हूँ, उल्टी सीधी चीज़ें भी खाना छोड़ दिया है। सिर्फ और सिर्फ बच्चे पर फोकस है मेरा, और थोड़ा बहुत आप पर भी। कहीं आप जेलस ना हो जाएं मेरी बेबी से। वो कहते कहते एंड पर शरारत से बोली थी। हाँ, ये अच्छा कर रही हो तुम। वैसे एक बात तो तुम बताओ, वैसे ये हमारा बेबी शहीद और बारक भैया के बेबी से पहले आएगा ना? वो इसे देखते हुए पूछने लगा। अरे हाँ ज़ारान, ये तो हमने सोचा भी नहीं। मेरी तो टमी भी दिखने लगी है। मतलब मेरा चौथा महीना स्टार्ट हो गया है ज़ारान। 5 महीने के बाद हमारा बेबी आ जाएगा। हम सबको क्या कहेंगे कि वो जल्दी क्यों आ गया? वो कंफ्यूज सी उसे देखते हुए पूछने लगी। अरे मेरी जान, इसमें परेशान होने वाली कौन सी बात है? कह देंगे कि हमारे बच्चे को दुनिया में आने की जल्दी थी, इसलिए वो जल्दी आ गया। तुम ना ज़्यादा परेशान मत हुआ करो। इस वक्त तुम्हें सिर्फ और सिर्फ खुद पर और हमारे बच्चे पर फोकस करना चाहिए। नाज़मा के केस को भी तुम थोड़ा हल्का ले लो तो बहुत अच्छा रहेगा। मेरा मतलब है तुम उस पर ज़्यादा ध्यान मत दो। बार बार इस चीज़ की टेंशन लेने से ना बच्चे पर बुरा असर पड़ेगा। वो इसे देखते हुए कहने लगा था। मतलब क्या है आपकी इस बात का? आप ये कहना चाहते हैं कि मैं नाज़मा के केस को छोड़ दूं और आप जैसे चाहे उसे हैंडल करें? ज़ारान, मैंने इस केस पर इतनी मेहनत की है, इतना सब कुछ रिसर्च किया है। मेरी जान, मैं तुम्हें सिर्फ ये कह रहा हूँ कि तुम टेंशन से दूर रहो। तुम इन सब चीज़ों की टेंशन ना लो। कत्लो गारत केस सुनवाई, ये सब सारी चीज़ें काफ़ी स्ट्रेसफुल होंगी तुम्हारे लिए। और मेरी बात ये है कि तुम किसी भी टेंशन ज़्यादा माहौल में ना रहो। आपकी बात मैं समझ रही हूँ ज़ारान, लेकिन मुझे इस केस में पूरी तरह से आपको असिस्ट करना है। मैं चाहती हूँ कि नाज़मा को इंसाफ दिलाने में मैं आपके हमकदम रहूँ। और अब तो आपको भी पता चल गया होगा कि मैंने कितने अच्छे से काम किया है इस केस पर। इसकी रिसर्च डिटेलिंग सब कुछ मैंने कितने अच्छे से किया है, ये तो मानना पड़ेगा। काम तुमने बहुत अच्छा किया है। वो इसे खुश करते हुए बोला तो वो सच में खिलखिला उठी थी। ज़ारान के मुंह से
اپنی وکالت کی تعریف سننا تو جیسے اس کا خواب بن گیا تھا۔ وہ سب کچھ تو ٹھیک ہے، بس تم مجھے یہ بتاؤ کہ تم نے اس ویڈیو کی کاپیز بنوائی تھی نا؟ میرا مطلب ہے اوریجنل پرنٹ کی کاپیز بنوائی تھی تم نے؟ وہ کچھ سوچتے ہوئے پوچھنے لگا۔ نہیں، میں بھول گئی۔ کوئی بات نہیں، کل آفس جاؤں گی نا تو کر دوں گی، وہ مسکرا کر کہنے لگی۔ لیپ ٹاپ میں تم نے سیو کر لی ہوگی؟ زارا نے ایک دفعہ پھر سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا تو اس نے نفی میں سر ہلایا۔ وہ یو ایس بی کہاں ہے؟ یہ بتاؤ، میں خود چیک کر لیتا ہوں، وہ اسے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا تھا۔ وہ تو آفس میں ہے نا، اس نے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ ویڈیو کلپ تم نے اپنی یو ایس بی میں سیو کی تھی یا وہیں جو ناظمہ نے تمہیں دی تھی ثبوت کے طور پر؟ وہ کچھ سوچتے ہوئے پوچھنے لگا تھا۔ میں نے کاپی ہی نہیں کی۔ اب تک تو ظاہر سی بات ہے وہ جو ناظمہ نے دی تھی اس میں ہے، لیکن آپ اس طرح سے کیوں سوال پہ سوال کیے جا رہے ہیں؟ میں نے کوئی غلطی کر دی ہے کیا؟ وہ پریشانی سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی تھی۔ آج دوپہر میں آفس میں ناظمہ آئی تھی اپنی یو ایس بی مانگنے کے لیے۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ تم نے ابھی تک وہ کاپی نہیں کیا۔ میں نے وہ یو ایس بی اس کے حوالے کر دی، مجھے لگا آفس میں ایسے ہی پڑی ہے، تم نے وہ ویڈیو لیپ ٹاپ میں سیو کر لی ہوگی۔ اسے دیکھتے ہوئے اپنی پریشانی کی وجہ بتانے لگا۔ اتنی سی بات، میں بھی ناظمہ کو کال کر دیتی ہوں، وہ یو ایس بی واپس دے دے گی۔ ناظمہ بتا رہی تھی کہ اس کے شوہر کے آفس میں کام کرنے والے کسی نیک انسان نے وہ ویڈیو کلپ ناظمہ کے حوالے کی تھی۔ آپ فکر نہ کریں، میں ناظمہ سے منگوا لوں گی، وہ اسے دیکھتے ہوئے بتانے لگی۔ تمہارے مارکس کٹیں گے لڑکی، اتنی بڑی غلطی کی تم نے یو ایس بی ڈیٹا کاپی نہ کر کے۔ وہ اس کے بال پیچھے کی طرف ہٹاتے ہوئے اس کی گردن پر اپنے لب رکھتا اسے بتا رہا تھا۔ آپ میرے نمبر کاٹیں گے؟ وہ معصومیت سے اسے دیکھتے ہوئے سوال کرنے لگی۔ اب میں کام اور پیار کو مکس تو کرنے سے رہا، نمبر تو تمہارے کٹیں گے، وہ اس کی گردن پر اپنے بھیگے لبوں کا لمس چھوڑتے ہوئے بولا تھا، جبکہ وہ ناراض سی اس کی سانسیں خود پر بکھرتی محسوس کر رہی تھی۔ میں زیادہ لیٹ تو نہیں ہو گیا؟ کمرہ پسند آیا تمہیں؟ وہ کمرے کے اندر داخل ہوتے ہوئے اسے پوچھنے لگا تھا۔ اسے مڑ کر اسے دیکھا اور صرف ہاں میں سر ہلا دیا تھا۔ اتنا وقت لگ گیا ہے کیا یہ سب کچھ کروانے میں؟ اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی تو اس نے سر اٹھا کر اسے دیکھا تھا۔ یہاں میں کسی عورت کو نہیں جانتا جس کے ساتھ ٹائم پاس کر رہا ہوں گا، وہ بولا تو ایزا کو حیرت ہوئی تھی، نہ جانے وہ اس کے ہر سوال کا الٹا جواب کیوں دیتا تھا۔ میں نے یہ تو نہیں کہا، میں صرف پوچھ رہی ہوں کہ سچ میں اتنا سارا وقت لگتا ہے یہ سب کچھ کروانے میں؟ ہاں وقت تو لگتا ہے نا، ساری انفارمیشن دینی پڑتی ہے، نکاح نامہ دکھانا پڑتا ہے کہ اس فیملی ہوٹل میں اپنی بیوی کو لے کر آیا ہوں یا کسی باہر کی لڑکی کو۔ اوہ سوری، میں تھوڑی غلط جواب دے گیا، مجھے لگا کہ تمہیں یہ لگا کہ میں باہر کسی کے ساتھ ٹائم پاس کر رہا تھا اس لیے لیٹ ہو گیا ہوں، وہ مسکراتے ہوئے اپنا جیکٹ اتار کر اس سے کہنے لگا تھا، جبکہ ایزا نے جواب میں کچھ نہیں کہا تھا۔ دامیار کو لگتا تھا کہ وہ اس پر شک کرتی ہے، اس لیے بات بات پر وہ اپنی صفائیاں پیش کرنے لگتا تھا۔ نہیں، میں بس ایسے ہی پوچھ رہی تھی، ضروری نہیں کہ میری سوچ غلط کی طرف ہی جائے۔ اب زاران بھائی کی اتنی ساری لڑکیاں دوست ہیں، وہ اسے دیکھتے ہوئے بولی تو دامیار نے بے یقینی سے اسے دیکھا تھا۔ اب میں یہاں گر کر بے ہوش ہو جاؤں تو تھوڑا اوور نہیں ہو جائے گا؟ وہ اسے دیکھتے ہوئے مسکرا کر بولا تھا۔ مذاق اڑا رہے ہیں میرا؟ کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ میں شکی ہوں؟ اسے برا لگا تھا اس کا یہ انداز، اسے بہت برا لگ رہا تھا۔ کیا تم نہیں ہو؟ سچ سچ کہوں، اگر میں وہاں نیچے کسی لڑکی کے ساتھ کھڑا ہو کر 2 منٹ گپے مارے ہوں تو کیا تمہارے ذہن میں یہ چیز نہیں آئے گی کہ میرا اس کے ساتھ افیئر چل رہا ہے یا میں اس کے ساتھ ٹائم پاس کرنے کی کوشش کر رہا ہوں؟ وہ اسے دیکھتے ہوئے اسے اس انداز میں پوچھنے لگا تھا۔ ہاں میں کروں گی اعتبار، میں کیوں کچھ الٹا سیدھا سوچوں گی؟ وہ پریشانی سے بولی تو اب کی بار دامیار کی مسکراہٹ مزید گہری ہوئی تھی۔ وہ اس کے پاس آ کر بیٹھا اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی۔ تم یقین نہیں کرو گی، میں جانتا ہوں، اور فکر مت کرو، مجھے تمہاری یہ بات نہ تو بری لگی ہے نہ کبھی لگے گی۔ میں اس قابل ہوں ہی نہیں کہ تم مجھ پر اعتبار کر سکو۔ میں نے کب تمہیں اپنا اعتبار دلایا؟ کب تمہیں یقین دلایا کہ میں ایک اچھا انسان ہوں؟ میں جانتا ہوں مجھ پر اعتبار کرنے میں تمہیں بھی بہت وقت لگے گا، اور اس میں کچھ غلط نہیں ہے۔ میرا ماضی تمہاری آنکھوں کے سامنے ہے اور اس ماضی کے ساتھ تم مجھے کبھی ایک اچھے انسان کے روپ میں قبول نہیں کر سکتی۔ یہ بات میں بھی جانتا ہوں، اس چیز کے لیے تمہیں شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ تم مجھ پر اعتبار نہیں کرتی ہو۔ اگر میں اعتبار کروں تو، وہ اس کی بات کاٹتے ہوئے بولی تھی، تو شاید میں یہ احسان زندگی بھر چکا نہیں سکوں گا۔ وہ اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے بولا تھا۔ باہر جگہ بہت خوبصورت ہے، پھول بھی لگے ہوئے ہیں، میں نے عبادت کو تصویریں بھی بھیجی۔ وہ ایک دفعہ پھر سے باہر کی طرف دیکھنے لگی تھی، جبکہ دامیار نے آہستہ سے اس کی نازک سی کمر کے گرد اپنا اظہار مضبوط کرتے ہوئے اس کے کندھے پر اپنی تھوڑی رکھی تھی۔ ہاں بہت خوبصورت جگہ ہے، لائٹنگ بھی اچھی ہے، لیکن اب وقت بہت ہو گیا ہے، انشاءاللہ صبح چلیں گے اس جگہ کو دیکھنے کے لیے۔ ویسے یہاں آس پاس بھی کافی خوبصورتی ہے، لیکن اب بہت وقت ہو چکا ہے تو ادھر جانے سے بہتر ہے کہ ہم ایک دوسرے کے بارے میں سوچیں۔
میرا مطلب ہے کہ باہر جا کر اس وقت کی خوبصورتی کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ ہاں، میں ویسے بھی باہر نہیں جاؤں گی، کافی تھک گئی ہوں، اب آرام کروں گی۔ اچھا خاصا لمبا سفر تھا۔ نہیں، وہ اس کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی تو اس کی بہانے بازی پر وہ ہلکا سا مسکرایا تھا۔ جب تک مجھے نیند آتی ہے تب تک میرے ساتھ جاگ لو نا پلیز، وہ فرمائشی انداز میں کہتا، اس کے بالوں کو بے حد آہستہ سے اپنے ہاتھ کی گرفت میں لیتا، اس کا چہرہ اپنے بے حد قریب کرتے اس کے بھیگے ہونٹوں پر جھکا تھا۔ دامیان کے لمس میں محبت بھری شدت تھی، اس کے انداز میں محبت کی میٹھی سرگوشیاں تھیں۔ وہ آہستہ سے اس کے کندھے پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے اس کے لمس کی شدت کو محسوس کرنے لگی تھی، لیکن اس کے اس طرح سے پاس آنے پر اس کے بالوں میں اس کے ہاتھوں کی گرفت تیز ہوئی تھی۔ وہ اس کے لبوں کو سختی سے اپنے لبوں میں جکڑ چکا تھا، انداز شدت اختیار کرتا جا رہا تھا۔ وہ جو اپنے ہاتھوں سے اس کے کندھے سے کالرز کو جکڑتے ہوئے تھی، آہستہ سے اسے خود سے دور ہٹانے کی کوشش کرنے لگی کہ اچانک ہی وہ اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں قید کرتا اس کی پیٹھ کے پیچھے لگا چکا تھا۔ اس کے لبوں پر اس کی گرفت سخت سے سخت تر ہوتی جا رہی تھی، اور پھر اچانک ہی وہ اس پر ترس کھاتے ہوئے اسے چھوڑ کر اس کی گردن پر اپنے لبوں کا لمس بکھیرنے لگا تھا۔ اب تک وہ اس کی پہلی حرکت سے ہی نہ سنبھل پائی تھی کہ گردن پر ہوتے اس کے تشدد پر بری طرح سے گھبرائی تھی، لیکن آج تو اس شخص نے رحم نہ کھانے کی قسم کھا رکھی تھی۔ اس کی بے تابیاں بڑھتی جا رہی تھی، اس کے ہاتھ بری طرح سے پیچھے کی جانب قید تھے، وہ چاہ کر بھی فاصلہ نہیں بنا پا رہی تھی۔ جب وہ اس پر ترس کھاتے ہوئے پیچھے کو ہٹا اور اس کا چہرہ دیکھنے لگا تھا، اس کے لبوں پر شرارتی مسکراہٹ تھی۔ تمہاری نیند بھاگ گئی یا مزید کوئی محنت کرنی پڑے گی مجھے؟ وہ اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے سوالیہ انداز میں بولا تو ایزا کا دل چاہا کہ کوئی چیز اٹھا کر اس کے سر پر دے مارے۔ اتنا ظالم انسان تھا وہ صرف سوچ کر رہ گئی تھی، لگتا ہے تمہاری نیند ابھی تک بھاگی نہیں ہے۔ اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے ایک بار پھر سے اس کے لبوں پر جھکنے ہی لگا تھا کہ وہ جلدی سے اس کے سینے پر اپنا سر رکھ گئی تھی، جبکہ وہ مسکراتے ہوئے اسے اپنی باہوں میں اٹھاتا بیڈ پر لے کر آیا تھا۔ وہ آہستہ سے اسے بیڈ پر لٹاتے ہوئے اس کے بال چہرے سے ہٹا کر اس کے ایک ایک نقش پر اپنے لبوں کا لمس چھوڑنے لگا تھا۔ تم ایک بار مجھ پر اعتبار کرو، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں، میں تمہارے اعتبار کو کبھی ٹوٹنے نہیں دوں گا، میں کبھی تمہیں خود سے مایوس نہیں کروں گا۔ ہاں، مگر بے حال ضرور کر دیں گے، وہ اس کی مضبوط شکنجے میں قید بے حال ہوتے ہوئے بولی تھی، جبکہ وہ قہقہ لگاتے ہوئے اسے مزید خود میں قید کرتا اس کے لبوں پر جاندار بوسہ دیتے پیچھے کو ہٹا تھا۔ ہاں، یہ تو میرا حق ہے، اور حق سے میں بھی پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ جو میرا ہے وہ میرا ہی رہے گا، وہ اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں قید کیے ہوئے بولا۔ ایزا نے جواب میں کچھ نہیں کہا۔ اعتبار کرو گی مجھ پر؟ اسے پھر سے اپنے کان میں سرگوشی نما آواز سنائی دی۔ سوچوں گی، وہ جواب دیتی آنکھیں بند کر گئی تھی۔ ابھی نہیں سوچ سکتی؟ اس نے سوال کیا تھا۔ اکیلے میں سوچوں گی۔ ایسا کریں کہ مجھے 2-3 گھنٹے، تم اب گھر جا کر ہی سوچنا، جب میں آفس چلا جاؤں گا تب تم 2-3 گھنٹے کیا، پورے 8 گھنٹے سوچنا۔ اس وقت تو میں تمہیں چھوڑنے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ وہ اسے خود کے قریب کرتے اس کے چہرے پر جھکنے لگا تھا، جبکہ اس کی بے تابیوں پر جہاں ایزا کو ہنسی آ رہی تھی وہیں حیرت بھی ہوتی تھی۔ کوئی کسی کا اتنا دیوانہ بھی ہو سکتا تھا کیا؟ آدھی رات کا وقت تھا۔ وہ سارا کام ختم کر کے کمرے میں داخل ہوئی تو باریک جاگ رہا تھا اور اس کی انگلیاں تیز تیز لیپ ٹاپ پر چل رہی تھی۔ اتنی رات تک بھی وہ جاگ رہا تھا، مطلب اس کا انتظار کر رہا تھا، یعنی کہ یہ صحیح وقت تھا نخرے دکھانے کا۔ وہ اس کی طرف دیکھے بنا الماری سے اپنا نائٹ سوٹ نکالتی فریش ہونے چلی گئی تھی۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد وہ باہر آتے ہوئے آئینے کے سامنے آ کر بیٹھ گئی اور ہمیشہ کی طرح کھلے بال پیٹھ پر بکھرے ہوئے تھے، جبکہ وہ اپنے ہاتھوں پیروں کا مساج کر رہی تھی۔ یہ اس کے روز کا کام تھا، اپنی خوبصورتی کا نکھارنے کا شوق ہی نہ ہی صحیح، لیکن اپنے شوہر کی توجہ پوری طرح سے صرف اپنی طرف رکھنے کا شوق تھا۔ باریک نے ایک نظر اسے دیکھا تھا اور ایک دفعہ پھر سے اپنے کام میں مصروف ہو گیا، لیکن وہ اس کے ہوش ٹھکانے لگا چکی تھی۔ اپنے حسین روپ سے پوری طرح سے وہ اپنی طرف متوجہ کر چکی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ اٹھ کر بیڈ پر آئی تو وہ لیپ ٹاپ آف کرتا ایک طرف رکھ چکا تھا، زہرش لائٹ آف کرتے ہوئے بیڈ پر لیٹی تھی کہ اچانک اس نے اسے اپنے قریب کر لیا۔ کیا مسئلہ ہے آپ کو؟ ہٹیں دور ہوں مجھ سے، پھر کہیں گے کہ مجھے ہر وقت رومانس سوچتا ہے۔ کوئی رومانس نہیں سوچ رہا ہے مجھے۔ ہاتھ ہٹائیں پیچھے۔ وہ اس کا ہاتھ اپنی کمر سے ہٹاتے ہوئے خود پر کمبل لینے لگی تھی، جبکہ وہ کمبل ایک جھٹکے سے پیچھے پھینکتا اسے پوری طرح سے اپنی باہوں میں قید کر چکا تھا۔ دن میں کیا کہہ رہی تھی تم؟ وٹامن ہسبینڈ کے پیار کی کمی ہو گئی ہے؟
सोच रहा हूँ विटामिन हस्बैंड के प्यार की कमी को पूरा कर दूँ मैं, ये ना हो कि तुम ज़्यादा बीमार पड़ जाओ। इसके माथे पर अपने लब रखते हुए वो नाक उसकी गर्दन पर मस कर रहा था। जैरिश को गुदगुदी सी होने लगी थी उसकी बेबाक हरकतों से। जी नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है, मैं ठीक हूँ। विटामिन हस्बैंड के प्यार की कमी के साथ ही कोई मुझ पर इल्ज़ाम न लगाए कि मुझे रोमांस सोचता है। वो मुंह बनाकर चेहरा फेर गई तो उसने बड़े दिलबराना अंदाज में उसका चेहरा अपनी तरफ करते इसके लबों को अपने लबों की कैद में लिया था। बारीक, मुझसे गलती हो गई, आप मुझे माफ़ क्यों नहीं कर रहे? उसकी खुमार आलूद निगाहें और बहकापन अंदाज से उसे आहिस्ता आहिस्ता गुम करता जा रहा था। जबकि जैरिश ने सवाल किया, क्योंकि वो तुम्हारी गलती थी और मैं तुम्हारी गलती माफ़ नहीं करने वाला। वो इसके चेहरे को चूमते हुए साफ अल्फाज में बोला था, हाँ, प्यार करते हुए आपको याद नहीं रहता ना कि आप मुझसे नाराज़ हैं। वो इसकी बाहों में बुरी तरह से कैद हुए खफकी से बोली, ये नहीं है, और मेरी नाराज़गी ख़त्म करने के लिए तुमने ऐसा कुछ खास किया नहीं है, इसलिए मुझसे ये सवाल करने का तुम कोई हक नहीं रखती। अब की दफ़ा उसके लबों को कैद करते हुए वो इसे पूरी तरह से खुद में गुम कर चुका था। मेरा हक है और तुम पर फ़र्ज़ है। एक ही बात को रोज़ रोज़ दोहराना मुझे पसंद नहीं। वो कुछ बोल ही नहीं पाई थी, बस उसकी बाहों में बुरी तरह से कैद वो खुद पर बिखरते उसके बेबाक लम्स और बेकरारियां महसूस करने लगी थी। गुड मॉर्निंग, वो इसका चेहरा देखते हुए मुस्कुराया था, जबकि वो आंखें खोले खुद पर झुके दामियार को देख रही थी। गुड मॉर्निंग, कब जागे आप? वो इसे देखते हुए सवाल करने लगी थी। तुम्हारी गुर्बत में तो मैं सोता ही नहीं, वो मुस्कुराते हुए इसके लबों पे अपने लब रखते हुए बोला था, जबकि वो उठकर बैठते हुए उसकी बात का जवाब दिए बगैर बेड से उठने लगी थी। वो फ्रेश होना चाहती थी। तुम पहले यहाँ कभी आई हो? वो इसके उठते ही खुद भी उठ गया था। नहीं, पहली दफ़ा आई हूँ आपके साथ। उसे फ़ौरन जवाब दिया था। चलो फिर तो ये और भी अच्छी बात है, घूमने में ज़्यादा मज़ा आएगा। तुम जल्दी से फ्रेश हो जाओ, फिर दोनों चलते हैं किसी अच्छे से मुकाम पर इस खूबसूरत जगह का लुत्फ़ लेने। वो काफ़ी खुश लग रहा था, जबकि वो सिर्फ हाँ में सर हिलाती वॉशरूम में घुस गई थी। थोड़ी देर के बाद वापस आई तो वो अपनी पसंद से उसके कपड़े निकाल रहा था। ये आप क्या कर रहे हैं? मैं अपने कपड़े निकाल कर गई थी ना, उसने सामने सोफे पर पड़ी अपनी ड्रेस को देखते हुए कहा था। हाँ, तुमने अपनी ड्रेस अलग करके गई थी, लेकिन मेरा दिल कर रहा है कि आज तुम ये वाली ड्रेस पहनो। वो सुर्ख रंग की खूबसूरत सी फ्रॉक उसे दिखाते हुए बोला था। ठीक है, मैं पहन लूँगी, उसने कहा था, जैसे दामियार को यकीन नहीं आया था। इतनी जल्दी वो मान गई थी। हाँ, ये बहुत खूबसूरत है और तुम पर बहुत प्यारी भी लगेगी। वो मुस्कुराते हुए फ़राक उसके हवाले करने लगा था। मुझ पर कौन सी चीज़ प्यारी नहीं लगती आपको, ये भी बता दें, वो सरसरी से अंदाज में बोली थी। ऐसा कुछ भी नहीं है जो तुम पर प्यारा ना लगता हो। हर चीज़ में गज़ब ढाती हो तुम। अच्छा, अब तुम मेरा ईमान ना ख़राब करो, जाओ जल्दी से तैयार होके आ जाओ। तुम्हारा इस तरह से मेरे सामने रहना तुम्हारी अपनी सेहत के लिए बुरा साबित हो सकता है। ये ना हो कि मेरा रोमांटिक मूड ऑन हो जाए और फिर तुम कहीं घूमने ना जा पाओ। वो मोहब्बत भरी निगाह उस पर डालते हुए बोला तो जाने से कूद कर देखा था। कम ऑन यार, अब इतना भी कोई प्यारा नहीं लग रहा कि तुम घूमना ही शुरू कर दो। वेट कर रहा हूँ मैं, जाओ और जल्दी आना। वो शरारती लहजे में गोया हुआ तो वो नफ़ी में सर हिलाती ड्रेसिंग रूम में बंद हो गई थी। थोड़ी देर में तैयार होकर बाहर आई तो वो इसका इंतज़ार कर रहा था। अब बताइए, कहाँ लेकर चलना है आपने मुझे? वो इसे देखते हुए सवाल करने लगी। दिल तो चाहता है कि तुम्हें सारी दुनिया से छुपा कर सिर्फ खुद तक महदूद कर लूँ, किसी ऐसी जगह ले जाऊँ जहाँ मेरे अलावा कोई तुम्हें ना देख सके। वो खोए हुए लहजे में बोला, आपका कुछ नहीं हो सकता। चलिए, मेरा कोई इरादा नहीं है आपके साथ किसी ऐसे जहान में जाने का। मुझे इस दुनिया में रहना है और ये पूरा शहर भी देखना है। और इसे कहते हुए चलने का इशारा करने लगी थी, जबकि वो मुस्कुराते इसके पीछे आने लगा। वो यूएसबी मंगवा ली थी तुमने इबादत? मुझे वो यूएसबी चाहिए, मैं एक दफ़ा दोबारा उस वीडियो को देखना चाहता हूँ। कल सुनवाई है, मैंने बहुत सारी चीज़ें क्लियर करनी है। वो ऑफिस रूम से बाहर आते हुए उसे कहने लगा था। हाँ, वो दरअसल मैंने बहुत दफ़ा फ़ोन करने की कोशिश की, लेकिन नाज़मा मेरा फ़ोन नहीं उठा रही, तो दोबारा कोशिश करो। इबादत, टाइम नहीं है, मुझे वो वीडियो आज ही चाहिए, जल्दी करो। उसे कहते हुए वापस अपने रूम की तरफ चला गया था, जबकि इधर इबादत बार बार नाज़मा को फ़ोन करने लगी थी, जो ना तो फ़ोन उठा रही थी और ना ही उसकी टेंशन कम हो रही थी। क्या हुआ इबादत, इतनी परेशान क्यों हुआ? आयशा चाय का कप उसके सामने रखते हुए पूछने लगी। आयशा, वो नाज़मा फ़ोन नहीं उठा रही, कल कोर्ट में सुनवाई होगी और उस लड़की का जैसे कोई अता पता ही नहीं है। बहुत परेशानी हो रही है। ज़रान अलग से गुस्सा कर रहे हैं कि वो वीडियो वापस मंगवानी है। वो इसे देखते हुए बताने लगी थी। साथ ही साथ उसकी फ़ोन कॉल भी किए जा रही थी, कहीं मसरूफ़ होगी। 3 बेटियां हैं इसकी, थोड़ी देर के बाद कोशिश करना। आयशा ने कहा, कल से फ़ोन कर रही हूँ और बार बार कर रही हूँ, अल्लाह खैर करे कोई मसला ना हो गया हो। मैं ऐसा करती हूँ कि आज रात को घर जाते हुए उसके घर से होकर आती हूँ, कुछ पता तो चले। वो आयशा को देखते हुए कहने लगी।
हाँ ठीक है, ऐसा ही कर लो, खुद पता चल जाएगा वहाँ जाकर कि फ़ोन क्यों नहीं उठा रही। वैसे कल तुम ऑफ़िस नहीं आई थी, तो वो आई थी, मुझसे सर को पूछा तो मैंने कह दिया कि वो ऑफ़िस में ही। इस वक्त सर मसरूफ़ नहीं थे, ज़्यादा देर नहीं रुकी थी, तकरीबन 5 मिनट रुकी होगी। आयशा उसे देखकर बताने ही लगी थी, जिस पर उसने सिर्फ हाँ में सर हिला दिया था। अब तो ये तो वो जानती ही थी, ज़रहान उसे कल ही बता चुका था। हाँ, लेकिन इसकी परेशानी की वजह फ़िलहाल कुछ और थी, और कितनी बड़ी गलती कर दी थी उसने। काश वो यूएसबी वाली वीडियो कॉपी कर लेती। वो बहुत खुश थी, क्योंकि सिर्फ 3 दिनों में ही उसके बाबा की शिफ्टिंग घर पर की जा रही थी, और शहीद ने स्पेशली बाबा जान के लिए नया कमरा भी तैयार करवा लिया था। और वो अब इस कमरे में बाबा का सारा सामान शिफ्ट कर रही थी, जिसकी उन्हें ज़रूरत हो सकती थी। ऐसा करो, शॉपिंग पर चली जाओ, बाबा को जिस चीज़ की ज़रूरत होगी वो सब तुम ले आओ। अम्मी भी बाज़ार जाने वाली हैं, तुम भी चली जाओ। बाकी डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक जो जो चाहिए होगा हम ले आएंगे। बाबा की ज़रूरत का सारा सामान तुम लेकर आ जाओ। वो बाबा के कमरे की ठीक से सफाई करवा रही थी, जब वो अंदर दाखिल होते हुए बोला था। वैसे तो बाबा का कमरा बिल्कुल ठीक और साफ़ सुथरा था, लेकिन उसने खुद ही कहा था कि बाबा के कमरे की ठीक से सफाई करवाओ और तैयारी करो उनके आने की। वो अकेले बैठे ना जाने क्या क्या सोचती रहती थी, और शहीद चाहता था कि वो अपनी सोचों से बाहर निकल कर सिर्फ़ और सिर्फ बाबा के बारे में सोचे। हाँ, मैं चली जाती हूँ, बाबा के कपड़े लेकर आऊँगी और बाकी की ज़रूरत की कुछ चीज़ें वो इसे देखते हुए बोली थी। जब शहीद ने अपना कार्ड निकाल कर उसके हवाले किया, लेकिन कार्ड को थामते हुए वो कुछ हिचकिचाई थी। अब क्या हुआ? तुम्हारी चाची ताई ने क्या तुम्हें मेरे पैसे इस्तेमाल करने से भी मना कर दिया है? वो इसे देखते हुए सवाल करने लगा था। नहीं, ऐसी बात नहीं है। वो कार्ड थाम कर बस इतना ही बोली थी। ज़िंदगी में कभी कभी अपनों पर एतबार करना चाहिए, और यकीन करो, तुम्हारा मुझसे ज़्यादा अपना और कोई नहीं है। मैं तुम्हें अपनी सफाइयाँ नहीं दूंगा, और ना ही कुछ कहूँगा। मेरी गवाही तुम्हारे बाबा देंगे, क्योंकि वो खुद तुम्हें बताएंगे। एक दफ़ा नहीं, ठीक उन्हें ठीक होने दो, लेकिन याद रखना, जो तुमने मेरा एतबार ना करके मुझे तकलीफ़ पहुँचाई है, उसकी कोई माफ़ी नहीं होगी। वो रिश्ते जो कल तक सिर्फ धोखे थे, फ़रेब थे, वो आज तुम्हें अपने लगने लगे हैं, और मैं जो तुम्हारा वाहिद सच्चा सहारा हूँ, मैं तुम्हें झूठा लग रहा हूँ। खैर, कोई बात नहीं, तुम्हारी अपनी सोच है, मैं इस बारे में कुछ नहीं कहूँगा, लेकिन मौका दे रहा हूँ। अब भी वक्त है, लौट आओ अपने असल के पास। ये ना हो कि बाद में सिवाय पछतावों के और कुछ भी ना रह जाए। वो बस अपनी बात मुकम्मल करता कमरे से निकल गया था, जबकि अरूज ने उसे जाते हुए देखा था, और फिर अपने दिमाग से तमाम तरह सोचें निकालते हुए वो बाबा की आने की तैयारी करने लगी। ये सब क्या है ज़रिश बेटा? अम्मी अचानक कमरे में दाखिल हुई तो कमरे में बिखरे हर तरफ फूल देखकर हैरान रह गई थी। वो अम्मी दरअसल मुझसे नाराज़ है ना बारीक, तो उन्हें मनाने की छोटी सी कोशिश कर रही थी। वो कुछ शर्मिंदा होते हुए कहने लगी थी। कमरे में लगी जगह जगह कैंडल्स को देखते हुए उन्होंने एक नज़र बेड को देखा था, जहाँ उसे गुलाबों का बुके था, और साथ एक छोटा सा कार्ड भी था, जिस पर स्वर लिखा था, मेरी प्यारी बहू मेरे बेटे को मनाने की कोशिश करना चाहती है। गुड, वेरी गुड, चलो देर से ही सही, अकल तो आई ना। अब मेरे बेटे को मना लेना, ज़्यादा देर उसे रूठे मत रहने देना, वरना बिल्कुल अच्छा नहीं होगा। वो इसे देखते हुए बोली तो मुस्कुराकर हामी सरे ला गई थी। जी अम्मी, इंशाल्लाह मैं तो उन्हें मनाने की पूरी कोशिश करूँगी, बस आप दुआ करें कि वो मान जाए। वैसे इतना सब कुछ के बाद चांसेस तो हैं उनके मानने के। वो हल्का सा मुस्कुराई थी। अब भी अगर नहीं माना तो पकड़ कर मेरे पास ले आना, कान खींचूंगी उसके। मेरी मासूम सी बहू को इतना सता रहा है। अम्मी को उसकी मासूमियत पर तरस आया था। वो इसे मनाने की जतन कर रही थी, और वो था कि मुंह ही नहीं लगा रहा था, बल्कि अब तो वो उठते बैठते ताने मारता था। जब भी वो पुकारती थी, आगे से कहता था, क्या हुआ, मेरी दुल्हन मिल गई क्या? मैं दूल्हा बनने के लिए तैयार हूँ। जहाँ सब घर वाले उनकी हरकतों से लुत्फानंदोज होते थे, वहीं मासूम से ज़ैरिश पर उन्हें तरस भी आता था, जो उसकी जुल्मों का शिकार हो रही थी। हाँ, ये जुल्म ही तो था उसकी, पर उसकी नादानी को वो माफ़ करने के लिए तैयार नहीं था। वो सब उसे कैसे समझाते कि उसे कल आ गई है, अब आइंदा वो इस तरह की कोई गलती नहीं करेगी, लेकिन वो तो कुछ समझने को तैयार ही नहीं था। उन सब के सामने हल्का सा मुस्कुरा देता था, उन्हें ये क्लियर करने के लिए कि वो सिर्फ ऊपर ऊपर से ही नाराज़ है। लेकिन ज़ैरिश बेचारी तो उदास हो जाती थी इसकी इस तरह की नाराज़गी पे, और सच यही था कि ज़ैरिश की उदासी इस घर में कोई भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। वो सब चाहते थे कि इनकी बच्ची हँसती मुस्कुराती रहे, वो हरदम चहकती रहे। उसकी मुस्कुराहट इन सबको अजीज थी, लेकिन आजकल तो बस मुंह बनाकर ही मुंह मुंह में बड़बड़ाती रहती थी। जहाँ सब उसकी हरकतें एंजॉय कर रहे थे, वहीं सब ये भी चाहते थे कि जल्द से जल्द बालक की नाराज़गी ख़त्म हो जाए, और अब उनकी बहू की नाराज़गी ख़त्म करने के लिए बहुत जतन कर रही थी। बस अब उनका लाडला मान जाए। ज़बर इसके बाबा के घर ले आया था, जहाँ उसका कोई कज़न आया हुआ था इंग्लैंड से, सिर्फ एक हफ्ते के लिए। कौन सा कज़न है जो इतना ज़्यादा मसरूफ़ है कि एक हफ्ते से ज़्यादा उसके पास वक्त ही नहीं था। वो गाड़ी से उतरते हुए उसे सवाल करने लगा, मिक्की? उसने फ़ौरन जवाब दिया तो उसे घूर कर रह गया। मिक्की? वो वही कज़न जिसके साथ तुम्हारी शादी होने वाली थी? पहले बता देती तो मैं यहाँ लाता ही नहीं। उसे घूर कर कहता अंदर कदम बढ़ा चुका था।
سے نہیں بتایا کہ آپ کی نیت خراب تھی، میں پہلے ہی جانتی تھی آپ کو مکی سے جیلس ہونے کا بالکل ضرورت نہیں ہے، وہ بالکل میرے بھائیوں جیسا ہے، ہمیشہ بھائیوں جیسا ہی تھا، بس بابا اس کے ساتھ میری شادی کروانا چاہتے تھے اور پھر بابا کی کزن کو بھی اپنے بیٹے کے لیے میں پسند آ گئی تھی۔ حالانکہ مکی بھیا ہمیشہ سے مجھے اپنی چھوٹی بہنوں کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں، ہاں لیکن انہیں میری سے شادی کرنے میں کوئی مسئلہ بھی نہیں تھا کیونکہ میں بہت بیوٹیفل ہوں نا، وہ اندر آتے اسے بتا رہی تھی۔ اس کے اس طرح سے کہنے پر اسے ایک نظر اسے دیکھا تھا اور یہ بات تمہیں کس نے بتائی تھی کہ تم بہت بیوٹیفل ہو؟ وہ اسے دیکھتے ہوئے سوال کرنے لگا تھا۔ مکی بھیا نے جواب فوراً آیا تھا، تمہارے مکی بھیا تو تمہیں کبھی اس نظر سے دیکھتے ہی نہیں تھے، تو پھر شادی کے لیے راضی کیسے ہو گئے اور تم سے یہ کیوں کہا کہ تم بیوٹیفل ہو؟ وہ رک کر سوال کرنے لگے تھے جب اچانک اندر سے ایک نمونہ نکلتے ہوئے ان کی طرف آنے لگا تھا۔ ہیلو مائی ڈیئر شونایا ڈارلنگ، آئی ریئلی مس یو، وہ ان کی طرف بڑھتے ہوئے بولا تھا۔ انداز زنانہ تھا، کپڑے بھی کچھ زنانہ ہی تھے، کافی کلرفل۔ شنایا کا نام اس نے شونایا کر کے لیا تھا، رے کو بڑا کر کے ڈے بنا دی۔ یہ باجی کون ہے؟ اس نے حیرت سے پوچھا۔ جی نہیں، مکی بھیا ہیں یہ، اس نے خوش ہوتے ہوئے بتایا تھا جبکہ وہ اس کے پاس آیا اسے گلے ہی لگانے لگا تھا کہ وہ بیچ میں آ گیا۔ سو ہینڈسم، سو آڈ، آئی جسٹ لو اسمارٹ بوائز۔ وہ سر سے پیر تک زبر کو دیکھتا اس کے بائسیپس دباتے ہوئے بولا تو زبر نے اگلے ہی لمحے اس کے ہاتھ ہٹائے تھے۔ وہ شنایا کو کیا بچاتا، یہاں تو اس کی اپنی عزت خطرے میں تھی۔ شنایا بیبی، یہ ہاٹ اور ہینڈسم کون ہے؟ اس کے ہاتھ کے پیچھے جھٹکنے پر وہ شنایا سے پوچھنے لگا۔ مکی بھیا میرے ہسبینڈ ہیں، اس نے بڑے فخر سے بتایا تھا۔ یہ نمونہ تمہارا مکی بھیا ہے؟ میرا مطلب ہے زنانہ نمونہ نہیں، میرا مطلب ہے اس کی شادی تمہارے ساتھ ہونے والی تھی۔ وہ جیسے شوق کی کیفیت میں تھا۔ کیا تمہارے ابا کو پتہ نہیں ہے کہ وہ دو لڑکیوں کی شادی نہیں ہو سکتی؟ میرا مطلب ہے سوچ کیسے لیا انہوں نے؟ تم امیجن کر سکتی ہو اس کی پینٹ اور شرٹ میں کتنے کلرز ہیں اور تم اس کے ساتھ شادی کرنے والی تھی؟ وہ بے یقینی سے اسے کھینچ کر ایک سائڈ پر لاتے ہوئے اسے سوال کرنے لگا تھا جبکہ مکی چور نگاہوں سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ آپ میرے مکی بھیا کی بے عزتی کر رہے ہیں، اس طرح کی انسلٹ میں برداشت نہیں کروں گی۔ ارے وہ آدمی خود انسلٹ ہے، اس کی کوئی کیا بے عزتی کرے گا؟ کیا سچ میں تمہارے ابا حضور اسے مجھے بہتر سمجھتے تھے؟ مجھے یقین نہیں آ رہا، میں دیوار پر سر مار کر مر جاؤں گا۔ شنایا کیا ہے یہ؟ وہ کبھی مکی کو تو کبھی اسے دیکھ رہا تھا۔ آپ ایسا نہیں کہہ سکتے، آپ کو پتہ ہے وہ اپنے ایک فیشن شو کا لاکھوں کروڑوں کماتے ہیں، انہوں نے میری بہت ہیلپ کی ہے فیشن میں، مجھے تو فیشن کرنا آتا ہی نہیں تھا، انہوں نے سکھایا اور تو اور میرا دماغ گھوم جائے گا۔ شنایا بس کر دو، یہ کسی کو کیا فیشن سکھائے گا، یہ خود فیشن کی توہین ہے۔ 70 سے زیادہ کلر ہیں اس کے کپڑوں میں، یقین سے کہہ سکتا ہوں میں۔ وہ کبھی اس نمونے کو تو کبھی شنایا کو دیکھ رہا تھا، اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا وہ کیا کہے اور کیا کرے۔ وہ پوری طرح سے صدمے تھا، یقین کرنا بے حد مشکل تھا کہ اس انسان کی شادی شنایا کے ساتھ ہونے والی تھی۔ ارے بچے آ گئے، سیال صاحب خوشی سے باہر نکلتے ہوئے پہلے شنایا کو اپنے سینے سے لگائے کتنی ہی دیر کھڑے رہے جبکہ اس دوران بھی وہ صدمے میں تھا اور پھر دونوں باہیں پھیلا کر انہوں نے زبر کا بھی استقبال کیا۔ یہ شنایا کا وہ منگیتر جس کے ساتھ آپ اس کی شادی کرنے والے تھے؟ اس نے ان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ ہاں بیٹا، وہ فیشن ڈیزائنر ہے نا، انہوں نے شرمندگی سے بتایا تھا جبکہ زبر منہ کھولے انہیں دیکھ رہا تھا۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہ شنایا کو شونایا یہ کہتا ہے؟ اس نے سوالیہ انداز میں انہیں دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ فیشن لینگویج الگ ہوتی ہے، ایسا اس کا ماننا ہے، انہوں نے ہاں میں سر ہلاتے ہوئے بتایا۔ اگر میں آپ کی جگہ ہوتا تو یقین کریں اگر کوئی میری بیٹی کا نام خراب کرتا تو میں اس کا سر پھاڑ دیتا۔ اللہ کا شکر ادا کریں کہ میں آپ کی جگہ نہیں ہوں، ورنہ آپ کی بھتیجی، سوری بھتیجا، میرے ہاتھ سے ضائع ہو جاتا، وہ کہتے ہوئے آگے بڑھ گیا تھا جبکہ اب تک وہ صدمے سے باہر نہیں نکلا